अशरा ज़िलहज शुरू हो चुका है, जो कि बहुत ही फजीलत वाला अशरा है। यानी सबसे बेहतरीन दिन, सबसे बेस्ट दिन जो हैं वो इस वक्त चल रहे हैं। और ये जो अशरा है ये बहुत फजीलत वाला अशरा है। इस अशरा ज़िलहज की बहुत ज़्यादा फजीलत है और बहुत ही ज़्यादा ये बाबरकत अय्याम हैं। जो ज़िलहज के पहले 10 दिन हैं ये बहुत ही बाबरकत दिन हैं। इनको आप आम ना समझें, ये कितनी फजीलत वाले अय्याम हैं, ये कितने बाबरकत दिन हैं। इस अशरे में कुछ काम है जो हमें करना चाहिए, कुछ कामों का हुक्म इरशाद फरमाया गया, कुछ काम है, कुछ आमाल हैं जिनकी तरगीब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दी है। वो कौन से काम हैं जो इन पहले 10 दिनों में हमें करना चाहिए, ये आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे पहले अशरा ज़िलहज की फजीलत क्या है ये समाअत कीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला को किसी भी दिन में किए गए नेक आमाल इतने महबूब नहीं जितने इन 10 दिनों में, यानी ज़िलहज के पहले अशरे में, जो ज़िलहज के पहले 10 दिन हैं, इनमें किए गए आमाल पसंदीदा हैं। तो सहाबा कराम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि अल्लाह के रास्ते में जिहाद भी इतना अफजल नहीं? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हाँ, जिहाद भी, लेकिन सिवाय इसके कि कोई शख्स अपनी मालो जान के साथ निकला और वापस कुछ भी ना लाया, यानी वो अल्लाह की राह में शहीद हो गया, उसने सब कुछ अल्लाह के रास्ते में लौटा दिया। यानी इन अय्याम में इबादत करना, इन अय्याम में कोई भी नेक अमल करना जिहाद से भी ज़्यादा अफजल है। यानी उसका अजर व सवाब जिहाद के बराबर है। जिस तरह की हदीस पाक भी है, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अशरा ज़िलहिज्जा के दिनों में किया गया अमल जिहाद के अजर के बराबर हो जाता है। ये इतने फजीलत वाले अय्याम हैं और इन अय्याम के बारे में और भी बहुत सारी अहादीस हैं। जिस तरह के हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह के नज़दीक इन 10 दिनों से ज़्यादा अज़मत वाले और महबूब दिन कोई नहीं जिनमें नेक अमल किया जाए। लिहाजा इन दिनों में कसरत से ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर और अल्हम्दुलिल्लाह कहा करो। और इसी तरह एक और रिवायत में है कि दुनिया के सबसे बेहतरीन दिन, सबसे अफजल तरीन दिन अशरा ज़िलहज के दिन हैं। इनमें आमाल अल्लाह के हुजूर पेश किए जाते हैं और दुआएं कबूल होती हैं। ये कबूलियत की घड़ी है, ये कबूलियत के अय्याम चल रहे हैं। जो दुआएं आपकी कबूल नहीं होती, वो इन अय्याम में आप दुआएं करें, अल्लाह कबूल फरमाएगा। और अल्लाह के हुजूर इन दिनों में आमाल पेश किए जाते हैं और अल्लाह के नज़दीक सबसे अज़मत वाले जो दिन है ना, वो अशरा ज़िलहज के दिन हैं। इसी तरह हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई अमल अल्लाह के नज़दीक अशरा ज़िलहिज्जा में किए गए नेक अमल से ज़्यादा पाकीज़ा और ज़्यादा अजर वाला नहीं है। और इसी तरह एक और रिवायत में है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ज़िलहज के हर दिन का रोज़ा 1 साल के रोज़ों के बराबर है। एक रोज़ा 1 साल के रोज़ों के बराबर। अब खुद सोचिए कि कितनी फजीलत वाले ये दिन चल रहे हैं, कितने फजीलत वाले ये अय्याम हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकम ज़िलहज से लेकर 9 ज़िलहिज्जा तक रोज़ा रखा करते थे। और इन रोज़ों की फजीलत, यौम अरफा के रोज़े की फजीलत आप जानते हैं। हदीस पाक में आता है कि यौम अरफा का रोज़ा गुज़िश्ता 1 साल और आइंदा 1 साल के गुनाहों का कफ़ारा बन जाता है। और इन रातों में क़याम करना, और इन रातों में क़याम करने की भी बहुत ही ज़्यादा फजीलत है। जिस तरह के हदीस पाक में आता है कि हर दिन का रोज़ा 1 साल के रोज़ों के बराबर है और हर रात का क़याम लैलतुल क़द्र के बराबर है। सुभान अल्लाह, लैलतुल क़द्र ये कितनी फजीलत वाली रात है। 1000 महीनों से अफजल तरीन रात, जिसमें इबादत करना 1000 महीने को अगर काउंट किया जाए तो 83 साल बनते हैं। तो इन अय्याम की रातों में, इन दिनों की रातों में क़याम करना,
یہ لیلۃ القدر کے برابر ہے، یعنی ان راتوں میں جو شخص قیام کرتا ہے اسے لیلۃ القدر کی رات قیام کرنے کے برابر ثواب عطا کیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ، کتنی زیادہ فضیلت ہے اس عشرے کی۔ تو ہمیں ان راتوں میں قیام کرنا چاہیے اور روزوں کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اچھا، کچھ کام ہیں جو ہمیں کرنا چاہیے، جس طرح کہ روایت میں آتا ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان دنوں عشرہ ذی الحج میں کثرت سے لا الہ الا اللہ تحلیل، اللہ اکبر تکبیر اور الحمدللہ تحمید کہا کرو، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم ارشاد فرمایا۔ تو کون سے کام ہیں جو ہمیں کرنا چاہیے؟ 10 کام ہیں جو اس عشرے میں ہمیں کرنا چاہیے۔ نمبر 1 پر نفل روزے رکھنا، نوافل روزے جو ہیں ان کا ہمیں اہتمام کرنا ہے۔ 2 دن گزر گئے، اب باقی جو ایام ہیں ان میں ہم نے روزوں کا اہتمام کرنا ہے، اور خاص طور پر یوم عرفہ کا روزہ، یہ تو ہمیں کسی صورت بھی نہیں مس کرنا، کیونکہ گزشتہ 1 سال اور آئندہ 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ نمبر 2 پر تکبیرات، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کی کثرت کرے، تحلیل لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، تحمید الحمدللہ الحمدللہ، یہ آپ جو ہے وہ اس کی کثرت کریں۔ نمبر 4 پر توبہ استغفار، کیونکہ اللہ رب العالمین ان ایام میں گناہوں کی بخشش فرماتا ہے، لوگوں کی مغفرت کی جاتی ہے۔ اور ایک اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ یوم عرفہ کے دن اللہ رب العالمین جتنے لوگوں کی بخشش فرماتا ہے نا، باقی کسی بھی دن میں اتنی بخشش لوگوں کی نہیں فرماتا جتنا کہ یوم عرفہ کے دن لوگوں کی بخشش اور مغفرت فرماتا ہے۔ تو توبہ استغفار کی ہمیں کثرت کرنی چاہیے۔ نمبر 5 پر قربانی، اگر تو طاقت ہے، اگر تو آپ کے پاس مال ہے، تو اللہ کی راہ میں خوبصورت اور بہترین سے جانور قربان کرے، اللہ کی راہ میں قربانی کریں، ٹھیک ہے نا۔ قربانی یہ بھی بہت زیادہ فضیلت والی عبادت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اللہ کی راہ میں قربانی کرتا ہے، اور جو جانور اللہ کی راہ میں وہ قربان کرتا ہے، اس جانور کے جسم پر جتنے بھی بال ہیں، ہر بال کے بدلے اللہ اسے ایک نیکی عطا فرماتا ہے۔ اب کوئی گنتی کر سکتا ہے کہ جانور کے جسم پر کتنے بال ہیں؟ ہر بال کے بدلے اللہ ایک نیکی عطا فرماتا ہے، اور قیامت کے دن یہ بطور سواری ہمیں یہ جانور پیش کیے جائیں گے۔ نمبر 6 پر نمازوں کا اہتمام، فرض نمازیں تو ہمیں کسی صورت نہیں چھوڑنی چاہیے۔ جب آتی ہے نا فضیلت کی بات کہ ان ایام کی فضیلت بہت زیادہ ہے، تو سب سے پہلے جو عمل آتا ہے وہ فرائض ہے۔ ہمیں فرائض کی پابندی کرنی ہے، جماعت کے ساتھ ہماری نماز ہونی چاہیے، اور اسی طرح نوافل کی کثرت کرنی چاہیے، تہجد کی پابندی کریں، قیام اللیل کریں، اور اسی طرح اشراق، چاشت، اوابین، ان کا بھی ہمیں اہتمام کرنا چاہیے۔ نمبر 7 پر حج اور عمرہ، اگر تو آپ پر حج فرض ہے، آپ کے اوپر حج فرض ہو گیا، تو آپ یہ حج ادا کریں، ٹھیک ہے نا۔ نمبر 8 پر تلاوت قرآن، قرآن مجید کی تلاوت کی کثرت کرنی چاہیے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترغیب فرماتے کہ ان ایام کی راتوں میں، یعنی عشرہ ذی الحج کی راتوں میں قیام کرنا اور قرآن مجید کی تلاوت کی ترغیب فرماتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ترغیب دیتے تھے اپنے صحابہ کو۔ اور اسی طرح نمبر 9 پر صدقہ و خیرات، کثرت کے ساتھ صدقہ و خیرات کرے۔ صدقہ و خیرات یہ بھی بہت ہی زیادہ فضیلت والا اور اجر و ثواب والا عمل ہے۔ نمبر 10 پر والدین کی خدمت، آج کل نوجوانوں کو یہ عمل جو ہے یہ معمولی سا لگنے لگا ہے کہ والدین ہیں، ماں باپ ہے، رے بھائی یہ بوڑھے ہو گئے۔ نہیں، آپ کی کوئی بھی عبادت اس وقت تک اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہو سکتی جب تک کہ آپ کے والدین آپ سے راضی نہیں ہیں۔ اپنے والدین کی خدمت کریں، سب سے پہلے اپنے والدین کو راضی کریں، اس کے بعد اللہ آپ سے خود ہی راضی ہو جائے گا۔ مجھے امید آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کلپ کو شیئر کر دیجیے گا تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ پسند آنے کی صورت میں لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولیے گا۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔